की जनरल सलाम सलाम फुल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजाद थे आजाद है आजाद रहेंगे आजाद थे आजाद है आजाद रहेंगे। आज आप सबके साथ साथ हमारे लिए भी नहायत ही खुशी का दिन है कि आप तमाम को एक बहुत ही मुक़द्दस पेशे में शमूलियत का मौका मिला है। Today is truly a special day, a day of happiness, pride, and new beginnings, not only for you newly inducted teachers, but for the entire education system of District Dirapur. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन औ कमा क़ाल अलैहि स्वलातु वस्सलाम। क़दरमंद कतुन को अस्सलाम वालेकुम। प महकमा तालीम की दा असातिज़े किराम द बरतई अमल मुकम्मल शो नंद जनाब डिप्टी कमिश्नर दिरबाला प दफ्तर के द दगा असातिज़े किराम प एजाज़ की गार्ड आप अनर हम पेश हो और द दुई दपारा दल तय एजाज़ी प्रोग्राम हम मुनक़िद शवे दा वक्त इसम लिहाल दीर की मौजूद यू जमा सरख्वा के डिप्टी कमिश्नर जनाब नबीद अकबर से मौजूद दे ददी सरा ददी टोल प्रोग्राम पर हवाले सर खबर को सरजी तासु असातिज़े किराम इज़्ज़त वर्को मेरिट सरकार शो डेर लुई प्रासेस न दाखलक रातीर शो मेरिट या ननी प्रोग्राम हवाले सर सवाई और कम नवे जनरेशन चिरा रवान दे अगुई तास पैगाम लराई। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टोल नमख के तासु मशकूरी मा तासु रागले और देता मो कवरेज वर्को संग तासु नन पखपलो कता च कम जमुंग न्यू इंडक्शन शवे दे च कम नवे असातिज़े किराम भर्ती शवे दी दाई द पार मंग दे प्रोग्राम ताबे कड़े हुआ यो सादा को प्रोकार को तकरीबो और दा सूबाई हुकूमत और वज़ीर आला से अहकामात बराना के चेहरा दी मंग वेलकम को दी तब खुशामदीद हुआयू और दी तदा बावर वर्कू च तासु पयो शफाफ और पयो मेरिट बेस्ड दग बांधे तासु मंतखब शवी है नो दा बस तासु इंशाल्लाह फ़र्ज़ जुड़ीगी च द कौम च कम मुस्तकबिल दे कम माशूमान दी नो चागी तासु पर दगे लगन सरा और द तंदहे सरा तासु खपल खिदमत सर अंजाम के और जमुंग दे कौम तासु बेहतर न बेहतरीन मुस्तकबिल च दिन गवर तवर के तासु कते चागी जमुंग दलता प्रोग्राम अरेंज करो इंशाल्लाह दा मुंग तासु ते यकीन दहानी दरकू च ढेर शफाफ तरीके सर दा दगा मरहला सर तवर से दा और जमुंग दा पूरा उम्मीद दी इंशाल्लाह च दी बदख द तंदहे सरकार की और खैर इंशाल्लाह च प रातलून के वक्त बताउस ता ढेर बदलून कारी इंशाल्लाह। ढेर मेहरबानी दा वक्त जमंग सरा डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जनाब अब्दुल समद से मौजूद दे सर जी ढेर खस्ता प्रोग्राम शो कम प्रोग्राम छी तासो दा असातिज़े किराम प एजाज़ के दी लकम इज़्ज़त वर्को यकीनन ची काबिल तहसीन और काबिल तारीफ़ दे सर जी दारा हुआ ची कम पोस्टू न पाती शू या आगे पसी कम पिलकवल वाड़ी या प मेरिट के वर पसी कम अलकान दी गबा संग कवई और दारा हुआ सर ची नननी प्रोग्राम था या दे मेरिट ची कम पकम तरीक़ा तासो को दे तब कम नज़र बाने गोरे या पखपल पैगाम की तासु सवाई। रहमानिर्रहीम टोलना अवल खो तासु ढेर ज़्यादा शुक्रिया ढेर मनना कि तासु दी प्रोग्राम तराले अल्हम्दुलिल्लाह द केपी गवर्नमेंट द विजन मुताबिक टोल द बरते अमल ढेर शफाफ तरीके सरा अख्ताम तौर से पहलने मरहला अल्हम्दुलिल्लाह और जो दे कम ची बरतिशी उस्ताजान दी जुद्वीता दा वाइम ची अवल द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शुक्रिया अदा की बिया द सूबाई गवर्नमेंट शुक्रिया अदा की ची अगर द चट ज़माना लाड़ अल्हम्दुलिल्लाह 13 शवा और उस टोली बरतियान अल्हम्दुलिल्लाह प ईटो प इंटीएस बांधे प मेरिट बांधे कीगी और पदी के अल्हम्दुलिल्लाह अगर क्वालिफाइड मरगरी मुंग तराजी चीज़ मंगा द डिपार्टमेंट और द गवर्नमेंट कम ज़रूरत अल्हम्दुलिल्लाह बरतियानो पहलने मरहला अल्हम्दुलिल्लाह सरतौर से दा पदी की मुंगा 149 टीचर्स भर्ती कल पर मुख्तलिफ कैडर्स के CT DMPT TTAT और PSTs उस चिकम सर क्वालिफाइड टीचर्स हूँ देव मरहल के इंशाल्लाह गवर्नमेंट प्रोविंशियल गवर्नमेंट अगा चिकम अगर स्टैंडर्ड दे अगर लोकड़े दे दे रपारा ची स्कूलों की कम टीचरान कम दी ची अगर बरतियाने मुंगा पूरा को और डेफिशिएंट टीचर्स पूरा शी नो इंशाल्लाह ची दा रिजल्ट मुंग तराशी और डिस्ट्रिक्ट को तकनवीश इंशाल्लाह फ़ौरन पर बागी बांधी में इंशाल्लाह 10 अमल को सिंगा ची पर मेरिट और ट्रांसपेरेंसी मुंगा बरकरार सातले दा इंशाल्लाह दागे की मुंगा दाशी बरजे सातू और उस्तादान तो इंशाल्लाह पर मेरिट बांधे साइट्स और स्टेशन और स्कूल लोकेट को इंशाल्लाह। मेहरबानी सर दी मौके न लगा पैदाख लमा DC से मुम मौजूद दे तासु पर नेचर मुख्तलिफ स्कूलों न तवार कला वसम पर स्कूलों की सक कमे दगा राजी दागे पावाला सर बसवाई।
ډېر شکریا د فرنیچر خبره تاسو وکړه بلکې زه به د ټول فیسلیټیز خبرو کوم ځکه ډي سی صاحب موجود دی په هر میټینګ کې د ډي سی صاحب دا خواهش شي چې سکولونو کې دا کم بیسیک نیډز دي دا پوره شي او د پروینشل ګورنمنت دا ټاپ پرایورټي ده نو اوس الحمدلله پیسې چې موږ ته 1 کروڑ روپۍ راغلي وي په هغې کې موږ 1693 کورسې سکولونو ته ورکړئ د هغې نه علاوه موږ په سکولونو کې ریشنلایزیشن پروسس وکړو چې کومو سکولونو کې ډم کورسې پرتې وي هغه موږ ریشنلایز کړو کومو ځای کې چې کورسې نه وي ټیبلټ چیرز سټوډنټ چیرز هلته موږ ورکړئ اوس انشاءالله نیوز ریلیز موږ ته شوی دی او زه په دې باندې صاحب ته زه ریکویسټ کوم چې موږ ته ریلیز وکړي په فرنیچر کې چې دغه انشاءالله موږ کنټرکټ ساین کړو او نور کورسې هم واخلو او دغه علاوه چې نور څومره بیسیک فیسلیټیز دي د واټر فیسلیټیز الکتریسټي یا واشروم فیسلیټیز دې حوالې باندې په 30 تاریخ باندې څنګه چې کمشنر صاحب سره ما وعده کړې وه مونږ پروینشل ګورنمنټ ته خپل ډیمانډ جمع کړو او نن پکې سیکرټري صاحب د ډایرکټر نه کنسولیډیټډ ډیمانډ وغوښتو نو انشاءالله دا به زر تر زر زموږ ټول سکولونو کې به بیسیک فیسلیټیز پوره شي انشاءالله. ډیره مننه قدرمنو کتونکو په محکمه تعلیم کې د اساتذه کرامو د برتۍ د عمل موږ وخت په وخت باندې د اولنۍ ورځې نه کتلی دی لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې د ایټا په ذریعه باندې اساتذه کرام د مختلفو ټیسټونو نه راپاس شول او کله بیا د میرټ لیسټ د دې دلته ډسټرکټ ایجوکیشن آفس ته راغی نو دلته مختلفو کمیټیانې جوړې شولې او وخت په وخت باندې د ډي او صاحب په هدایاتو باندې په دې باندې کار وشو د میرټ برقرار ساتلو دپاره ضلعي انتظامي هم د ایجوکیشن آفس سره ډیر زیات تعاون کړی دی وخت په وخت باندې د دې جایزه اخیستې شوې ده موږ نور هم د ضلعي انتظامي او د ډسټرکټ ایجوکیشن آفس نه دا توقع ساتو چې انشاءالله تعالی آینده چې کوم پوسټونه پاتې دي د هغې برتي به کېږي نو په هغې کې به هم دغسې میرټ برقرار ساتي د بل پروګرامه پورې اجازت غواړم د الله په امان.